अमरीकी सदर का लेबनान और इसराइल में 10 रोज़ा जंग बंदी का ऐलान। सदर ट्रंप कहते हैं इसराइली वज़ीर-ए-आज़म और लेबनानी सदर ने जंग बंदी पर इत्तेफाक कर लिया। मार्को रूबियो की मौजूदगी में दोनों ममालिक के वफूद के दरमियान 34 साल बाद पहली बार बराह रास्त मुलाकात हुई। ट्रंप ने कहा, दुनिया भर में 9 जंगें ख़त्म करवा चुका हूँ, ये मेरी 10वीं कामयाबी होगी। ट्रंप की इसराइल और लेबनान के सरबराहान को व्हाइट हाउस आने की दावत। पाकिस्तान का मशरक़ वस्ता में अमन कमीशन वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कतर के बाद तुर्किया के शहर अंतालिया पहुंच गए। गवर्नर अंतालिया ने वज़ीर-ए-आज़म और वफ़द का पुरतपाक इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म कल 5वें अंतालिया डिप्लोमेसी फोरम में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म फोरम में पाकिस्तान का नुक्ता नज़र पेश करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की सदर तैयब उर्दवान और दीगर अहम आलमी रहनुमाओं से 2 तरफ़ा मुलाकातें भी मुतवक्किल। वज़ीर-ए-आज़म ने कतर और सऊदीया में भी अहम मुलाकातें की थी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरे तेहरान, अहम मुलाकातें। फील्ड मार्शल की खातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर आमद। कमांडर मेजर जनरल अली से अहम मुलाकात की। खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल। मुलाकात में पाक ईरान सरहद और इलाकाई इस्तेहकाम से मुतालिक उमूर पर गौर। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरानी स्पीकर बाक़िर ग़ालिबाफ से भी मुलाकात हुई। गुज़श्ता रोज़ फील्ड मार्शल ईरानी वज़ीर ख़ारजा से भी मिले थे। अमेरिका की ईरान को डील न करने पर फिर हमले की धमकी। अमेरिकी वज़ीर जंग पीट हेगसेथ ने कहा, ईरान ने मुआहदा न किया तो दोबारा जंगी कार्रवाइयों के लिए तैयार हैं। हमारी ईरान पर नज़र है। ईरान किसी सूरत एटमी हथियार नहीं रख सकता। हमारी टीम ईरान से मुज़ाकरात कर रही है। ईरान को फैसले अक्लमंदी से करना होंगे। हमें दहशतगर्द कहने वाले खुद दहशतगर्द हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की कड़ी तनकीद का है से लोग स्कूल्स और अस्पतालों में कत्लेआम करते हैं, फिर इंसानी हुकूक की बात करते हैं। शहरी तंसीबात पर हमलों का कोई जवाब नहीं। ये हमले खतरनाक हैं और दुनिया को ये देखना चाहिए। ईरानी सदर ने वाज़ेह किया कि जंग और अदम इस्तेहकाम नहीं चाहते। हमें झुकाने की कोशिश कामयाब नहीं होगी। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची का चीनी हम मंसब से टेलीफोनिक रब्ता। इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा ने आबना हरमुज़ में अमरीकी इक़दाम को इश्तियाल अंगेज़ करार दे दिया। चीनी वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि खित्ते के हालात इंतहाई नाजुक मरहले पर हैं। ईरान की खुद मुख्तारी, सलामती, हुकूक और जायज़ मफादात का एहतराम और तहफ़्फ़ुज़ किया जाना चाहिए। चीन खित्ते में इस्तेहकाम के लिए अपना तामीरी किरदार अदा करने को तैयार है। उधर रूस का अमेरिका को सिफारतकारी के जरिए मामला हल करने का मशवरा। रूसी वज़ीर ख़ारिजा सरगेई लावरोफ ने कहा कि हुकूमतें नापसंद हों तो जंग के बजाय मुज़ाकरात करें। अमेरिका पहले मुआहदा करता है, फिर खुद ही उनसे मुकर जाता है। वाशिंगटन अपनी एक तरफा दस्तबरदारी की पॉलिसी बदले। मुज़ाकरात सिर्फ पाकिस्तान में होंगे, कहीं और नहीं। हम पाकिस्तान पर एतमाद करते हैं, अमेरिका पर नहीं। ईरान ने पाकिस्तान को काबिल एतमाद और गैर जानिबदार सालिस करार दिया। ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीर मुक़द्दम ने तक़रीब से खिताब करते हुए कहा, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल की सालिसी की कोशिशें काबिल सत्ताइश हैं। लेबनान का मामला जंग बंदी मुज़ाकरात का हिस्सा है। पाकिस्तान की कोशिशों से ईरान अमेरिका जंग बंदी मुमकिन हुई। अमेरिका ईरान तनाव में कमी के लिए पाकिस्तान की तामीरी और मुस्बत कोशिशों को तस्लीम किया गया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ताहिर हुसैन अंदराबी कहते हैं, वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की क़यादत में फ़रीक़ैन से राबिते जारी रखे गए। फील्ड मार्शल का दौरा ईरान और वज़ीर-ए-आज़म का सहमुल्की दौरा पाकिस्तान की अमन कोशिशों का हिस्सा है। मुज़ाकरात इंतहाई एतमाद और खामोशी से हो रहे हैं। मुज़ाकरात में फ़रीक़ैन की पोजीशंस पर तबसरा नहीं करेंगे। ये फ़रीक़ैन के हम पर एतमाद का हिस्सा है। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए पुरज़्म है। तनाज़ात का हल सिर्फ बातचीत और ताउन के ज़रिए ही मुमकिन है। ईरान ने फील्ड मार्शल के एजाज में खुसूसी नगमा जारी कर दिया। तेहरान पहुंचने पर फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का शानदार और इंतहाई गर्मजोशी से इस्तकबाल किया गया। ईरान की जानिब से नगमे का इजरा दोनों अफवाज के दरमियान गहरी क़ुर्बत का इजहार है।
اسلام آباد امن مذاکرات کے دوسرے مرحلے کے لیے پرعزم ہیں، خطے کے سٹیک ہولڈرز کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ پاکستان نے کشیدگی کم کرانے کے لیے اہم اقدامات کیے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے فاکس نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، گیس اور پیٹرول کی سپلائی چین بحال رکھنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ امریکہ ایران جنگ بندی سے معاشی حالات بہتر ہونے لگے ہیں۔ سعودی عرب سے پاکستان کو 2 ارب ڈالر مل گئے۔ سعودی وزارت خزانہ کی طرف سے 2 ارب ڈالر کی رقم گزشتہ روز 15 اپریل کو ٹرانسفر کی گئی۔ رقم کی منتقلی سے پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر میں بہتری، بیرونی ادائیگیوں میں مدد ملے گی۔ سعودی عرب نے 5 ارب ڈالر ڈپازٹ کو طویل مدت کے لیے توسیع بھی دے دی۔ پاکستان کے کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں نمایاں بہتری، مارچ میں 1 ارب 70 کروڑ ڈالر سرپلس ریکارڈ کیا گیا۔ ترجمان اسٹیٹ بینک کے مطابق یہ اضافہ فروری کے 231 ملین ڈالر سرپلس کے مقابلے میں واضح طور پر زیادہ ہے، جو معاشی اعشاریوں میں بہتری کی نشاندہی کرتا ہے۔ IMF کی پاکستانی اصلاحات اور معاشی استحکام کی تعریف۔ IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر کرسٹالینا جارجیوا نے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے ملاقات کے دوران پاکستان کی معاشی اصلاحات میں پیش رفت کو سراہا۔ کہا کہ مؤثر عمل درآمد کے باعث ملکی معیشت میں استحکام آیا ہے، سرمایہ کاروں کے اعتماد میں نمایاں اضافہ ہوا ہے۔ مضبوط معاشی پالیسیز کے ساتھ ساتھ گہری ساختی اصلاحات کا تسلسل نہایت ضروری ہے۔ وزیر خزانہ کی فچ ریٹنگز حکام، ایشیائی ترقیاتی بینک کے صدر فرینکلن ٹیمپلٹن کی اعلیٰ قیادت، جے پی مارگن چیس کے سینئر نمائندگان سے بھی ملاقات۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونی گوتریس سے بھی ملے۔ مشرق وسطیٰ کی صورتحال کے عالمی معیشت پر اثرات پر تبادلہ خیال۔ وفاقی وزیر خزانہ کی باروس پلیٹ فارم کے اجرا کی تقریب میں بھی شرکت۔ کہا بلند شرح سود سے ترقی پذیر ممالک کی سرمایہ کاری متاثر ہوئی۔ گرمی بڑھتے ہی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ نے سر اٹھا لیا۔ ہر 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ سے عوام پریشان، تعلیمی اور کاروباری سرگرمیاں متاثر۔ بجلی کا شارٹ فال 5000 میگا واٹ سے زائد ہو گیا۔ لیسکو ریجن میں رات کے اوقات میں بدترین لوڈ شیڈنگ جاری، دن کے اوقات میں بھی ہر 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی۔ لائن لاسز والے علاقوں میں ہر گھنٹے کے بعد 1 گھنٹے بجلی بند رہنے لگی۔ حکومت کی پی کارز میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر عوام سے معذرت۔ وزیر توانائی ویسٹ اغاری کی لوڈ شیڈنگ کی صورتحال پر پریس کانفرنس۔ کہا خطے کی صورتحال کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ کرنا پڑ رہی ہے، پی کارز میں گیس سے بجلی پیدا نہیں کر سکتے۔ ایران امریکہ جنگ کی وجہ سے گیس نہیں مل رہی، اس وقت ہمیں 4000 میگا واٹ کی شارٹ فال کا سامنا ہے۔ وزیر توانائی کے دن کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ کی تردید۔ کہا خطے کے دیگر ممالک کے مقابلے میں پاکستان میں صورتحال کافی بہتر ہے، جنگ کے بعد لوڈ شیڈنگ ہوئی تو وہ ذمہ دار ہوں گے۔ ایران امریکہ مذاکرات کے پیش نظر راولپنڈی اسلام آباد میں سیکیورٹی سخت، ٹرانسپورٹ اڈے بند کرنے کے احکامات، سیاحتی ٹرانسپورٹ اور رینٹ کار بھی بند کرنے کی تجویز۔ پبلک ہیوی ٹرانسپورٹ رات 11 بجے سے بند ہوگی، شہری غیر ضروری سفر سے گریز کریں، انتظامیہ کی ہدایت۔ ادھر اسلام آباد میں تمام مارکیٹس اور شاپنگ مالز رات 8 بجے بند کرنے کا حکم برقرار۔ فیصلے کا اطلاق ہفتے کے 7 دن ہوگا۔ میڈیکل سٹورز، اسپتال، لیبارٹریز، پیٹرول پمپس اور دودھ کی دکانیں بندش سے مستثنیٰ قرار۔ ضلعی انتظامیہ نے کفایت شعاری مہم سے متعلق جاری نوٹیفیکیشن میں تبدیلی کر دی۔ ہوٹلز، ریسٹورانٹس، تندور، کریانہ اور گوشت کی دکانیں رات 10 بجے بند کرنے کی ہدایت۔ شادی ہالز، مارکیز اور دیگر تقریباتی رات 10 بجے بند کرنے کا حکم۔ وائٹ ہاؤس کی 2024 سے اب تک 10 امریکی سائنسدان لاپتہ یا ہلاک ہونے کی اطلاعات کی تصدیق۔ ترجمان کرنل لیوٹ نے صحافی کے سوال کے جواب میں کہا انہوں نے اس سے متعلق رپورٹس دیکھی ہیں، تاہم متعلقہ اداروں سے اس حوالے سے بات چیت نہیں۔ اگر اطلاعات درست ثابت ہوئی تو تحقیقات ہوں گی۔ میڈیا کے مطابق ان سائنسدانوں کو مبینہ طور پر حساس جوہری یا ایروسپیس مواد تک رسائی حاصل تھی۔ روس کے یوکرین کے مختلف شہروں میں میزائلوں اور ڈرون سے حملے، 16 افراد ہلاک۔ یوکرینی حکام کے مطابق روسی حملوں میں سے 4 ہلاکتیں صرف دارالحکومت کیو میں رپورٹ ہوئیں۔
حکام کا ملبے تلے دبے افراد کی وجہ سے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ، فضائی حملوں سے یوکرین کے شہری ڈھانچے کو بھی شدید نقصان پہنچا، ریسکیو آپریشن جاری۔